असलमतु नफ्सी इलैका व वज्जहतु वजही इलैका व फव्वज़तु अमरी इलैका वलजातु ज़हरी इलैका रग़बतन व रहबतन इलैका ला मलजा वला मंजा मिनका इल्ला इलैका आमनतु बेकिताबिकल्लज़ी अंज़लता व बे नबिय्यिकल्लज़ी अरसलता। ऐ अल्लाह, मैंने अपनी जान तुझे सौंपी और अपनी तवज्जो तेरी जानिब की और अपना सब मामला तेरे सुपुर्द किया और तेरी तरफ रग़बत रखते हुए और तेरे खौफ से तुझे ही अपना सहारा बनाया। तेरे सिवा कोई पनाहगाह और निजात की जगह नहीं। मैं तेरी किताब पर जो तूने नाजिल की और तेरे नबी पर जो तूने भेजा ईमान लाया हूँ। और ये दुआ करके आप नींद की आगोश में चले जाते। और नींद भी फिर कैसी प्यारी नींद थी। फरमाते हैं तनामो ऐनी वला तनामो क़ल्बी, कि मेरी आँखें तो सोती हैं लेकिन मेरा दिल नहीं सोता। अलगर्ज़ सोऊं तो तुझको देखकर, जागूं तो तुझ पर हो नज़र वाली कैफियत आपके शब व रोज़ की हुआ करती। ये आपके ताल्लुक़ बिल्ला की कैफियत का मुख्तसर नक्शा है जो आपके ज़ाहिरी हालात से सहाबा ने देखे और हम तक इस ज़िक्र खैर को पहुँचाया। वरना आपके क़ल्बी एहसासात क्या थे वो तो आपका खुदाए आलिमुल गैब व शहादा ही जानता था। चुनांचे उसने आपसे हुक्मन कुरान करीम में ऐलान करवाया, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरतुल आराफ आयत 163। सैयदना हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम इस आयत के तर्जुमा और तशरीह में बयान फरमाते हैं, यानी लोगों को इत्तला दे दे कि मेरी ये हालत है कि मैं अपने वजूद से बिल्कुल खोया गया हूँ, मेरी तमाम इबादतें खुदा के लिए हो गई हैं। यह आयत बतला रही है कि हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर खुदा में गुम और महव हो गए थे कि आपकी ज़िंदगी के तमाम अनफास और आपकी मौत महज खुदा के ताला के लिए हो गई थी और आपके वजूद में नफ्स और मखलूक और असबाब का कुछ भी हिस्सा बाकी नहीं रहा था और आपकी रूह खुदा के आस्थाने पर ऐसे इखलास से गिरी थी कि इसमें गैर की एक ज़र्रा आमिज़श बाकी नहीं रही थी। हक़ यह है हक़ ये है कि हमारे प्यारे आका व मौला मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी ताल्लुक़ बिल्लाह के हसीन नमूनों से भरी पड़ी है। कुफ़ार मक्का भी आपकी खुदा ताला से हद दर्जा मोहब्बत के नज़ारों से मुतासिर होकर बेख्तियार कहे उठे कि कद आशिक़ मोहम्मदुन रब्बहू, कि मोहम्मद तो अपने रब का आशिक़ हो चुका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक मौके पर आपने फरमाया ज़िक्रुल्लाह आनिसी व क़ुर्रतु ऐनी फ़ी सलाते व समरतो फ़ुआदी फ़ी ज़िक्रिही व शौक़ी इला रब्बी अज़्ज़ा व जल्ल, यानी ज़िक्र इलाही मेरा मौनस है और मेरी आँखों की ठंडक नमाज में है और ज़िक्र इलाही मेरे दिल का फल है और मेरा शौक़ अपने रब्बे अज़्ज़ा व जल की तरफ है। दरअसल नमाज आपकी रूह की ग़िज़ा थी। हर लम्हा नमाज का इंतज़ार रहता, हर वक्त तबीयत नमाज के लिए बेचैन रहती थी, दिल मस्जिद में ही अटका रहता था। हज़रत बिलाल को फरमाया करते थे, या बिलालो अरहना बिस्सलाते, क्या है बिलाल नमाज की इत्तला करके हमें खुशी पहुँचाओ। नमाज बाजमात के अलावा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदगी से नवाफिल और नमाज तहज्जुद का इल्तिज़ाम फरमाया करते थे। जब दुनिया सो रही होती थी आप अपने बिस्तर को छोड़कर बेकरार दिल के साथ अपने खालिक व मालिक और महबूब अज़ली के हुजूर हाजिर हो जाते और अपनी मुनाजात पेश करते। हज़रत रात के वक्त इस कदर दुआएं करते और इस कदर लंबी नमाज़ें पढ़ते कि हज़रत आयशा बयान करती हैं कि बाद दफ़ा खड़े खड़े आपके पाँव मुतवर्रम हो जाते और फटने लगते। एक दफ़ा का वाक़या है, हज़रत आयशा कहती हैं एक रात मेरी आँख खुली तो मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर ना पाया। मुझे ख़्याल आया कि हुजूर मुझे छोड़कर किसी और बीवी के पास चले गए हैं। फिर मैं हुजूर को तलाश करने लगी तो क्या देखती हूँ कि हुजूर बारगाह एज़दी में खुशू व खुजू के साथ इबादत में मुनहमिक हैं और अपनी कौम के लिए बख्शिश तलब कर रहे हैं। हज़रत इब्न उमर बयान करते हैं कि मैंने एक दफ़ा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से पूछा कि आप मुझे हुजूर की कोई ऐसी बात बताएं जो आपको बहुत ही अजीब मालूम होती हो। इस पर हज़रत आयशा रो पड़ी और बड़ी देर तक रोती रहीं और जवाब न दे सकी। फिर फरमाया आपकी तो हर बात ही अजीब थी, किसका ज़िक्र करूं और किसका ना करूं। एक रात मेरे यहाँ बारी थी, हुजूर मेरे पास तशरीफ़ लाए, बिस्तर में दाखिल हुए और फरमाया आयशा क्या मुझे इस बात की इजाज़त देंगी कि मैं अपने रब की इबादत में ये रात गुजारूं।
میں نے عرض کیا یا رسول اللہ یقیناً مجھے تو آپ کا قرب پسند ہے اور آپ کی خوشنودی مقصود ہے، میں آپ کو خوشی سے اجازت دیتی ہوں۔ اس پر حضور اٹھے اور گھر میں لٹکے ہوئے ایک مشکیزے کی طرف گئے اور وضو کیا، پھر آپ نماز پڑھنے لگے اور قرآن کا کچھ حصہ تلاوت فرمایا۔ آپ کی آنکھوں سے آنسوں کی جھڑی لگی ہوئی تھی، پھر آپ بیٹھ گئے اور خدا کی حمد اور تعریف کی اور پھر رونا شروع کر دیا، پھر اپنے ہاتھ اٹھائے اور پھر رونے لگے، یہاں تک کہ میں نے دیکھا کہ آپ کے آنسوں سے زمین تر ہو گئی اور اسی حالت میں وہ رات گزر گئی۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا آپ کے متعلق اللہ تعالیٰ نے یہ خوشخبری نہیں دی؟ وَقَدْ غَفَرَ اللَّهُ لَكَ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، پھر آپ کیوں روتے ہیں اور اس قدر عبادت کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا یا عائشہ افلا تحب ان اکون عبدا شکورا، کیا اے عائشہ کیا تم نہیں چاہتی کہ میں خدا تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بنوں؟ سامعین کرام، انسان خدا تعالیٰ سے جتنا اپنا تعلق مضبوط کرتا ہے اتنی ہی اس کو خدا تعالیٰ کی قربت نصیب ہوتی ہے، یہاں تک کہ اس کامل تعلق کے نتیجے میں انسان خدا نما بن جاتا ہے۔ چنانچہ بخاری شریف میں ایک حدیث قدسی کا ذکر ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نفل گزار بندہ میرے قرب میں ترقی کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، تب میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے، ہاتھ بن جاتا ہوں جن سے وہ پکڑتا ہے، اور پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا ہے۔ چنانچہ اس حدیث قدسی کے عین مطابق آپ خدا نما انسان بن گئے، خدا کے مظہر عتم بن گئے، خدا تعالیٰ کا وجود آپ کے وجود میں سرایت کر گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى علمہ شدید القوى ذو مرہ فاستوى وهو بالافق الاعلی ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی، سورہ نجم آیت 4 تا 10۔ اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خواہش نفس سے کلام نہیں کرتا، یہ تو محض ایک وحی ہے جو اتاری جا رہی ہے، اسے مضبوط طاقتوں والے نے سکھایا جو بڑی حکمت والا ہے۔ پس وہ فائز ہوا جبکہ وہ بلند ترین افق پر تھا، پھر وہ نزدیک ہوا، پھر نیچے اتر آیا، پس وہ 2 قوسوں کے وتر کی طرح ہو گیا یا اس سے بھی قریب تر۔ اس آیت کی تفسیر میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں یہ رسول خدا کی طرف چڑھا اور جہاں تک امکان میں ہے خدا سے نزدیک ہوا اور قرب کے تمام کمالات کو طے کیا اور لاہوتی مقام سے پورا حصہ لیا، اور پھر ناسوت کی طرف کامل رجوع کیا، یعنی عبودیت کے انتہائی نقطے تک اپنے تئیں پہنچایا، اور بشریت کے پاک لوازم یعنی بنی نوع کی ہمدردی اور محبت سے جو ناسوتی کمال کہلاتا ہے پورا حصہ لیا۔ لہٰذا ایک طرف خدا کی محبت میں اور دوسری طرف بنی نوع انسان کی محبت میں کمال تک پہنچایا۔ ریویو آف ریلیجنس اردو حصہ اول صفحہ 175۔ پس اس واقعے میں کسی ظاہری آسمان کا ذکر نہیں بلکہ قلب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر گزرنے والے ایک غیر معمولی ماجرا کا ذکر ہے، ایک ایسا کشف ہے جس کی کوئی نظیر کسی دوسرے نبی کی زندگی میں نہیں ملتی۔ آپ کا دل اللہ کی محبت میں افق کی طرف بلند ہوا اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی محبت میں اس کے دل پر اتر آیا، اور قاب قوسین سے مراد یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وہ وطر بن گئے جو اللہ تعالیٰ اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوسوں کے درمیان ایک ہی وطر تھا۔ گویا اللہ تعالیٰ کی قوس سے چلنے والا تیر وہی تیر تھا جو حضرت کی قوس سے چلتا تھا۔ سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام اپنی کتاب سرمہ چشماریہ میں تعلق باللہ اور قرب الہی کی 3 قسموں کا تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے۔ تیسرے قسم کے قرب کی وضاحت میں فرماتے ہیں تیسرے قسم